जी अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ अवैस सलीम और आपने अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए ताकि ये गुफ्तगू आइंदा भी आप तक पहुँचती रहे। आज मैं थोड़ी सी बात करना चाहता हूँ अफगानिस्तान से जो एक बदअमनी का नया सिलसिला शुरू हुआ है पाकिस्तान में। आपने हालिया दिनों में देखा होगा कि पै दर पै वाक़यात हो रहे हैं पाकिस्तान में, कभी खैबर पख्तूनख्वा में, कभी बलूचिस्तान में। और हमें जो ये खदशा था कुछ लोगों को, और अगर आप मेरी वीडियोस को फॉलो करते हैं तो मैं मुसलसल ये कहता रहा हूँ कि ये जो हमें ख्वाब दिखाने की कोशिश हो रही है कि एक दफ़ा तालिबान अफगानिस्तान में टेक ओवर कर लेंगे तो उसके बाद तमाम मसले हल हो जाएंगे, वो हमारे भाई हैं और हम मिलकर भाइयों की तरह रहेंगे। बल्कि कुछ लोग तो यहाँ तक भी चले गए थे कि जी हम तो शायद उनके साथ मिलकर दिल्ली के लाल किले पर अपना झंडा लहराएंगे और कश्मीर फतह करवाएंगे वगैरह वगैरह, जैसे दीवानी की बढ़ी उस वक्त समझा जा सकता था। लेकिन अब ऐसे लगता है कि वो जो खुशफहमियां थी उनका आहिस्ता आहिस्ता खात्मा हो रहा है, क्योंकि आजकल आप किसी को इस किस्म की दावे करते हुए नहीं देखते, बल्कि जो हमारे खदशात थे इंडिपेंडेंट ऑब्जर्वर्स के, वो ऐसे लगता है कि दुरुस्त साबित होने शुरू हो गए हैं। क्योंकि केच में बलूचिस्तान में एक हमला हुआ जिसमें 10 जो सिक्योरिटी एहलकार हैं वो शहीद हुए। फिर उसके बाद चंद चंद दिन पहले ही 4 मुख्तलिफ मकामात पर बलूचिस्तान में एक बड़ा कोऑर्डिनेटेड अटैक हुआ और 24 घंटे तक वो मामला चलता रहा और उसके बाद जो है वो उसको क्लियर करवाया गया। उसमें भी सिक्योरिटी एहलकार जो है वो जख्मी भी हुए और उनकी जान भी गई। फिर कुरम में अटैक हुआ और कुरम में भी जो है खैबर पख्तूनख्वा में 5 सिक्योरिटी एहलकार जो है उनके शहीद होने की इत्तला आई। तो ये ऐसा लगता है कि ये सारा जो मामला है ये कोई आइसोलेटेड इंसिडेंट नहीं है, और इन तमाम वाकयात में जो अभी रिसेंटली होते रहे हैं, बाकायदा ISPR की तरफ से ऑफिशियली ये बयान दिया गया है कि ये जो हमले हैं ये अफगानिस्तान की सरजमीन से हो रहे हैं। जो हमारे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं डॉक्टर मोहिद यूसुफ, उन्होंने भी ये बयान दिया है कि अफगानिस्तान की सरजमीन अभी तक पाकिस्तान के खिलाफ हमलों के लिए इस्तेमाल हो रही है। बल्कि अब तो ऐसा लगना शुरू हो गया है कि शायद दो तरफा जो एक डिप्लोमेटिक एफर्ट होती है उससे ये मामला आगे बढ़ गया है, क्योंकि पाकिस्तान ने बाकायदा अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी काउंसिल को एंगेज कर लिया है और वहां पाकिस्तान ने अपना केस रखा है और अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी काउंसिल से मदद की दरख्वास्त की है कि अफगानिस्तान से जो हमले पाकिस्तान पर हो रहे हैं उन हमलों को रोकने के लिए पाकिस्तान की मदद की जाए। अब मुझे जो दो अमली पाकिस्तान की हुकूमत और सिक्योरिटी एस्टैब्लिशमेंट इस मामले में दिखा रही है उसकी समझ नहीं आती कि एक तरफ तो आप पर अफगानिस्तान से हमले हो रहे हैं, आप इंटरनेशनल कम्युनिटी की तवज्जो उसकी जानिब मबजूल कराने की कोशिश कर रहे हैं, आप अपने आप को महफूज करने की कोशिश कर रहे हैं, और दूसरी जानिब आप अभी तक इंटरनेशनल फोरम्स पे अफगानिस्तान के वकील भी बने हुए हैं। आप जो है कभी उनके लिए रिकग्निशन की कोशिश करते हैं इंटरनेशनल फोरम्स पर, कभी आप ये कहते हैं कि जो पाबंदियां वो खवातीन पर और अपने मुल्क के लोगों पर लगा रहे हैं उसको कल्चर समझकर तस्लीम कर लेना चाहिए। कभी आप जो उनके फ्रीज्ड फंड्स थे उनकी बहाली का मुतालबा करते हैं, कभी आप उनको जो है वो मैन पावर फराहम करने की और महारतें फराहम करने की ऑफर करते हैं, जिसको फिर वो मुस्तरद कर देते हैं और आपको सुबकी उठाना पड़ती है। फिर जो पाकिस्तान का ये ख्याल था कि तालिबान के इक़्तिदार में आने के बाद, क्योंकि एक हमें बार बार ये बताया जाता था कि जी अफगानिस्तान की सरजमीन सिर्फ इसलिए इस्तेमाल हो रही है पाकिस्तान के खिलाफ क्योंकि वहां की जो अशरफ गनी की हुकूमत है वो हॉस्टाइल है पाकिस्तान के खिलाफ और वो भारत के साथ मिली हुई है, इसलिए ऐसा हो रहा है। और एक दफा वो नहीं होंगे तो फिर सब कुछ ठीक हो जाएगा। अब हमने देख लिया कि जैसे ही तालिबान इक़्तिदार में आए
انہوں نے جو پاکستانی طالبان پناہ لیے ہوئے تھے افغانستان میں، نہ صرف ان کو قید سے رہا کیا بلکہ ان کو پاکستان کے حوالے کرنے سے بھی انکار کر دیا۔ پھر اس کے بعد ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ افغانستان کے اندر سے ہی ان لوگوں نے اب پاکستان پر حملے کرنے شروع کر دیے ہیں۔ تو یہ میرا خیال ہے کہ آنکھیں کھولنے کے لیے کافی ہونا چاہیے ہمارے ذمہ دار اداروں کی کہ وہ افغانستان کا وکیل بننا بند کر دیں اور یہ سوچنا بند کر دیں کہ شاید ہم اگر ان کا کیس دنیا کے سامنے پلیڈ کریں گے تو طالبان جو ہے ہمیں اپنا دوست سمجھیں گے اور اپنا بھائی سمجھیں گے اور ہمارے ساتھ تعلقات ٹھیک کر لیں گے۔ آپ میں سے وہ لوگ جو تاریخ سے دلچسپی رکھتے ہیں اور مطالعے سے دلچسپی رکھتے ہیں، ایک صحافی تھے سلیم شہزاد، بہت انہوں نے طالبان کے اوپر کام کیا 9/11 کے بعد، القاعدہ پر بہت کام کیا۔ ان کی ایک کتاب جو اس حوالے سے بڑی، میرا خیال ہے کہ انہوں نے بڑی جانفشانی سے یہ کتاب لکھی تھی، اور اس کتاب میں جو معلومات ہیں میں چاہتا ہوں کہ وہ کتاب آپ پڑھیں اور اس حوالے سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ جو انہوں نے اس کتاب میں لکھا ہے اس کا نچوڑ یہ ہے کہ، اور یہ ظاہر ہے اس وقت لکھی گئی جب 9/11 کے بعد وار آن ٹیرر بالکل پیک پر تھی، تو انہوں نے اس کتاب میں یہ لکھا تھا کہ یہ جو آئیڈیالوجی ہے جس کو القاعدہ اور طالبان لے کر چل رہے ہیں، یہ کسی ایک جگہ اور ایک خطے تک محدود نہیں رہے گی، یہ اس سے آگے جائے گی، کیونکہ وہ آغاز جو انہوں نے کیا ہے وہ افغانستان اور پاکستان کے ٹرائبل ایریاز سے اس لیے کیا ہے کیونکہ انہیں یہ خطہ جو ہے وہ ایسا لگتا ہے کہ زرخیز ہے اس قسم کے کام کے لیے، کیونکہ وہاں پہ عمومی طور پر کوئی حکومت نہیں ہے، کوئی ایک لا لیسنس کی کیفیت ہے، لیکن وہ اس کے بعد جو ہے یہ سلسلہ افغانستان سے آگے پاکستان سے آگے بھارت بھی لے کر جائیں گے، اور وہ اس تمام علاقے پر وہ سمجھتے ہیں کہ ہم اپنا جو تسلط ہے وہ قائم کر سکتے ہیں، اور وہ ریاست خراسان کا جو خواب ہے ان کا وہ ان علاقوں میں قائم کر سکتے ہیں۔ تو 20 سال جو ہماری سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ ہے وہ اس غلط فہمی کا شکار رہی کہ طالبان ایک دفعہ افغانستان میں اگر دوبارہ اقتدار میں آ جائیں تو ہمارے تعلقات ان سے صحیح ہو جائیں گے۔ ارلی سائنز جو ہیں اور خاص طور پر ان حملوں کے بعد ان سے اس تاثر کی نفی ہوتی ہے، سو انہیں جو اپنے ہم وطن ہیں ان کو بھی دھوکے میں نہیں رکھنا چاہیے اور خود بھی کسی دھوکے میں نہیں رہنا چاہیے، ورنہ یہ نقصان جو ہے وہ اس سے کہیں زیادہ بڑا ہو سکتا ہے اور معاملات ممکن ہے کہ آپ کے ہاتھ سے بھی نکل جائیں۔ اس لیے بہتر ہے کہ ہم طالبان کے حوالے سے محتاط رہیں، اپنے آپشنز جو ہیں ان کو اوپن رکھیں اور ایک حد سے زیادہ ان کا کیس پلیڈ کرنے کی کوشش نہ کریں، کیونکہ انہوں نے اگست سے اب تک جب سے وہ اقتدار میں آئے ہیں ان تقریباً 6 ماہ میں انہوں نے یہ ثابت کیا ہے کہ وہ اپنے انٹرسٹ کو اور اپنی آئیڈیالوجی کو مقدم رکھ رہے ہیں، وہ کسی اور کو درخور اعتماد جاننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ نہ یہ جو تاثر تھا کہ شاید پاکستانی طالبان اور افغان طالبان کوئی دو علیحدہ فریق ہیں اور ان کی آپس میں نہیں بنتی، اس تاثر کی بھی نفی ہو گئی ہے۔ جو لوگ اس معاملے کو دیکھتے ہیں وہ بڑے عرصے سے یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک ہی چیز ہے، صرف یہ جو ہے ایک دوسرے کو استعمال کرتے ہیں مختلف کارروائیوں کے لیے اور بلیم شفٹ کرنے کے لیے، ورنہ اندر سے ان کے تانے بانے جو ہیں وہ آپس میں ملتے ہیں، اور یہی بات اب ان حملوں کے ذریعے بھی ثابت ہو رہی ہے۔ میری امید یہ ہے کہ ہماری سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ اس حوالے سے باقاعدہ لائحہ عمل اختیار کرے گی اور جو سبز باغ عوام کو دکھائے جاتے ہیں وہ دکھانا چھوڑ دے گی، اور جو ہماری کوشش ہے کہ ہماری بارڈر سیکیور ہو سکے اس کے لیے طالبان کو یا افغانستان کو ایک اسٹریٹجک ڈیپتھ کے طور پر دیکھنے کی بجائے ایک انڈیپینڈنٹ ملک کے طور پر دیکھے گی اور اس طرح سے فیصلہ کرے گی۔ آج اتنا ہی، آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ یہ گفتگو آئندہ بھی آپ تک پہنچتی رہے۔ اب سب کا بہت بہت شکریہ۔